मगफिरत, रहमत, बरकत की फुहार बस होने वाली है। खुश नसीब हैं वो लोग जिनकी ज़िंदगी में माह रमज़ान आ रहा है और वो रग़बत और मोहब्बत से रहमतें और बरकतें समेटने के लिए अपनी कोशिश शुरू कर चुके हैं। रमज़ान से पहले रमज़ान की तैयारी कीजिए। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। जिस दिल में नफ़रत, बुग़्ज़, जज्बा इंतकाम, कीना, हसद जैसे मूज़ी इमराज हों, ऐसे लोग ज़हनी सुकून से महरूम होते हैं और जब तक ज़हनी सुकून हासिल ना हो इबादत में मज़ा नहीं आता, नेकियों का शौक नहीं बढ़ता और दिल में नफरत और कीना रखने से अल्लाह ताला मग़फ़िरत भी नहीं फरमाते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत के दरवाजे पीर और जुमेरात के दिन खोले जाते हैं, फिर हर उस बंदा की मग़फ़िरत कर दी जाती है जो अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं करता, सिवाय उस शख्स के जो अपने भाई से कीना रखता है। फिर कहा जाता है, इन दोनों को देखते रहो यहाँ तक कि वो बाहिम राजी हो जाएं। दोनों को देखते रहो यहाँ तक कि बाहिम राजी हो जाएं। इन दोनों को देखते रहो यहाँ के दोनों बाहिम राजी हो जाएं। लिहाजा रमज़ान से पहले अपने दिल को इन अजियत देने वाली मसरूफियात से फारग कर लें और अपने दिल को हर किस्म की इंतकामी कार्रवाइयों से सुथरा लें। लेकिन क्या करें, नफरत, गुस्सा और इंतकाम लेने की आग बहुत शदीद होती है। तो हल भी मौजूद है, अपनी मोहब्बत अल्लाह ताला से मजबूत करें। मोहब्बत जब मजबूत होती है, जब हम कुर्बानी देना सीख जाते हैं। मोहब्बत हमेशा कुर्बानी मांगती है। ये कुर्बानी कई किस्म की होती है, अना की कुर्बानी, वक्त की कुर्बानी, माल की कुर्बानी, नींद की कुर्बानी वगैरह वगैरह। तो अल्लाह ताला की मोहब्बत पाने के लिए कुर्बानी देना सीखें। अपने सारे गए पुराने दुख और सुख के मामलात अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक करें। तो अब करने का काम ये है कि जिन पर गुस्सा है उन्हें मुआफ कर दें और जिन्हें आप पर गुस्सा है उनसे माफी मांग लें। जिन अपनों से आप नाराज हैं, नफरत करने लग गए हैं, हसद का शिकार हैं, उनकी तरफ सुलह का पैगाम भेज दें। तो बड़ा ही मुश्किल काम ये है, लेकिन कर गुजरें क्योंकि आप कर सकते हैं। अगर अल्लाह ताला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है तो अपनी नाराजगी, गुस्सा 3 दिन से आगे नहीं लेकर जाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तरीका अपनाएं। सलाम में पहल करें। करीब के रिश्ते हों या दूर के रिश्ते, वो जवाब दें या ना दें, आप अल्लाह की रजा की खातिर काम कर गुजरें और उसका सिला भी अल्लाह से मांगे, किसी इंसान से नहीं। और बेशक अल्लाह बेहतरीन सिला देने वाला है। हज़रत सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, शबान का चांद नजर आते ही सहाबा कराम अलैहि रिज़वान तिलावत कुरान पाक की तरफ खूब मतवज्जो हो जाते, अपने अमवाल की ज़कात निकालते ताकि मसाकीन मुसलमान माह रमज़ान के रोज़ों के लिए तैयारी कर सकें। तमाम कैदियों को तलब करके जिस पर अद यानी शरई सजा जारी करना होती उस पर हद कायम करते, बकिया जिनको मुनासिब होता उन्हें आज़ाद कर देते। ताजिर अपने कर्जे अदा करते, दूसरों से अपने कर्जे वसूल कर लेते। यूं माह रमज़ान से कबल ही अपने आप को फारग कर लेते और रमज़ान शरीफ का चांद नजर आते ही मिल करके बाज हजरात इत्काफ में बैठ जाते। यकीनन रमज़ानुल मुबारक की तैयारी के हवाले से सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमाइन का अंदाज हम आशिकाने सहाबा और अहले बैत के लिए लायके तकलीद और काबिले पैरवी है। हमें भी उनकी पैरवी करते हुए रमज़ानुल मुबारक की तैयारी इस तरीके से करनी चाहिए। कुरान पाक की तिलावत शुरू कर देना, अपने अमवाल की ज़कात निकालना, कर्जे अदा कर देना, दूसरों से अपने कर्जे वसूल कर लेना और रमज़ानुल मुबारक से पहले ही खुद को फारग करके पूरे माह के एहतिकाफ के लिए खुद को तैयार कर लेना चाहिए। मगर बदकिस्मती से आज लोग दीन की बजाय दुनिया को ज्यादा अहमियत देने लगे हैं और अक्सर ही दुनियावी कामों में मशगूल दिखाई देते हैं, जबकि दीनी काम तो एक तादाद है जो करती ही नहीं और जो करते हैं उनकी एक भारी तादाद का अंदाज जैसे तैसे करके अपने गुमान में सर से उतारने वाला होता है। नमाज, ज़कात वगैरह दीगर इबादात की तरह रोज़ों के हवाले से भी यही हाल है। रोज़े के मुतालिक ज़रूरी दीनी इल्म हासिल कर लीजिए। रोज़ा किस पर फ़र्ज है, सहर व अफ्तार के दुरुस्त औकात क्या हैं, रोज़े की नीयत के मुतालिक क्या मसाइल हैं, किन चीज़ों से रोज़ा टूटता, किन कामों से मकरूह होता और किन मजबूरियों की वजह से रोज़ा छोड़ा जा सकता है। एक भारी तादाद को इन मसाइल के मुतालिक ना तो मालूम होता है और ना ही किसी से इन मसाइल का इल्म हासिल करने की कोशिश करते हैं।
لہٰذا ابھی سے اپنے روزوں کی فکر کیجیے اور مذکورہ مسائل کے متعلق معلومات حاصل کرنے کے لیے ابھی سے تگودو شروع کر دیجیے۔ گزشتہ روزوں کی قضا کر لیجیے۔ گزشتہ رمضان المبارک کے روزوں میں سے کسی روزے کی قضا اگر آپ پر لازم ہے تو رمضان المبارک کے آنے سے پہلے ہی اس روزے کو رکھ لیجیے۔ اچھی اور نیک صحبتوں کی کمی کی وجہ سے آج کل گناہوں کا بازار گرم ہے۔ گناہوں کی نحوست قبر و آخرت میں تو ویسے ہی آدمی کو کہیں کا نہیں چھوڑے گی، مگر رمضان المبارک میں گناہ کرنے پر مزید سخت پکڑ ہے۔ چنانچہ رمضان المبارک میں گناہ کی نحوست کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، میری امت ذلیل و رسوا نہ ہوگی جب تک وہ ماہ رمضان کا حق ادا کرتی رہے گی۔ عرض کی کہ یا رسول اللہ، رمضان کے حق کو ضائع کرنے میں ان کا ذلیل و رسوا ہونا کیا ہے؟ فرمایا، اس ماہ میں ان کا حرام کاموں کو کرنا۔ پس تم تمام رمضان نشر کے معاملے میں ڈرو، کیونکہ جس طرح اس ماہ میں اور مہینوں کے مقابلے میں نیکیاں بڑھا دی جاتی ہیں، اسی طرح گناہوں کا بھی معاملہ ہے۔ ظاہری ہوں یا باطنی، سب کا ارتکاب ناجائز اور حرام جہنم میں لے جانے والا کام ہے۔ لہٰذا خود کو ذلیل و رسوا ہونے سے بچانے کے لیے رمضان المبارک پر آنے سے پہلے ہی ان تمام گناہوں کے بارے میں علم حاصل کرنا، ان سے خود کو بچانے کی کوشش کرتے رہنا لازمی ہے۔ خدا نخواستہ اگر ہم نے ان کے بارے میں علم حاصل نہ کیا یا حاصل تو کیا لیکن گناہوں سے خود کو نہ بچایا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم رمضان المبارک میں کسی ناجائز اور حرام کام میں مبتلا ہو جائیں، ذلت و رسوائی ہمارا مقدر بن جائے۔ ظاہری اور باطنی کبیرہ گناہوں کے متعلق معلومات حاصل کر لینا بہت مفید ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ایسے کام میں مصروف ہوں جو مشقت والا ہو یا جس کا وقت اتنا زیادہ ہو کہ روزہ رکھنے یا اسے پورا کرنے میں رکاوٹ کا باعث ہو۔ دنیا کو زیادہ اہمیت دینے، بعض اوقات گھریلو اخراجات کی مجبوریوں کی وجہ سے کچھ لوگ رمضان میں بھی مشقت کے کام کرتے اور روزہ نہیں رکھتے۔ ایسے لوگ بہار شریعت میں لکھے گئے اس مسئلے کو غور سے پڑھیں۔ رمضان کے دنوں میں ایسا کام کرنا جائز نہیں جس سے ایسا ضعف، کمزوری آ جائے کہ روزہ توڑنے کا زن غالب ہو۔ لہٰذا روٹیاں پکانے والے کو چاہیے کہ دوپہر تک روٹی پکائے، پھر باقی دن میں آرام کرے۔ یہی حکم معمار، مستری، مزدور اور مشقت کے کام کرنے والوں کا ہے۔ یہ زیادہ ضعف یعنی کمزوری کا اندیشہ معمار، مستری، مزدور اور مشقت کے کام کرنے والوں کا ہے۔ زیادہ کمزوری کا اندیشہ ہو تو کام میں کمی کر دیں کہ روزے ادا کر دیں۔ آنے والے لمحات اور معاملات کے پہلے سے ہی تیاری کر لینے والوں کو دنیا عقل مند شمار کرتی ہے۔ رمضان المبارک میں بھی رب عز و جل کی طرف سے رحمتوں، مغفرتوں اور جہنم سے آزادی کے پروانوں کو لیے ہوئے ہمارے درمیان تشریف لانے والا ہے۔ لہٰذا میری تمام عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فریاد ہے کہ عقل مندی کا ثبوت دیتے ہوئے رمضان المبارک کی تشریف آوری سے پہلے ہی اس کی تیاری پر توجہ دیجیے اور رمضان المبارک کے قدردانوں میں اپنا نام لکھوا لیجیے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں رمضان کی برکتوں سے خوب مستفید ہونے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ مزید ایسے اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر۔